हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बुनियादी उर्दू। स्टूडेंट्स, आज हम अंजुमने पंजाब के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, आज की वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है। आप प्लीज़ इस वीडियो को आखिर तक देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अंजुमने पंजाब का पस मंज़र देखें। 1857 ईस्वी के हंगामे के बाद पूरा हिंदुस्तान एक ताअतुल का शिकार हो गया। बच्चों, ताअतुल कहते हैं बेकार होने को, किसी चीज़ का रुक जाना। समाजी, मुआशी, सियासी, इल्मी और अदबी सतह पर पूरा मुल्क ज़वाल की ओर बढ़ रहा था। इस ताअतुल को दूर करने के लिए अंग्रेज़ सरकार ने भी कोशिशें शुरू कीं। इन्हीं कोशिशों के सिलसिले में मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में अंजुमनें कायम की गई। ऐसी ही एक अंजुमन 21 जनवरी 1865 ईस्वी को कायम की गई, जो अंजुमनें पंजाब के नाम से मशहूर हुई। अब अंजुमन की इर्तिका देखें। ये अंजुमन 21 जनवरी 1865 ईस्वी को शिक्षा सभा के मकान में पंडित मनफूल की सदारत में कायम की गई। लाहौर कॉलेज के प्रिंसिपल WG लाइटनर को इस अंजुमन का सदर मुकर्रर किया गया। डॉक्टर लाइटनर को मशरिकी उलूम से गहरी दिलचस्पी थी, जिसके सबब उन्होंने इस खित्ते की तालीमी और मुआशरती इस्लाह का बेड़ा उठाया और अंजुमने इशाते मतालिबे मुफीदा पंजाब की दाग बेल डाली, जो बाद में अंजुमने पंजाब के नाम से मशहूर हुई। बच्चों, मशरिकी उलूम कहते हैं वेस्टर्न नॉलेज को, यानी वेस्टर्न नॉलेज। उलूम इल्म की जमा है, ठीक है। अब है अंजुमन के मकासिद। मकासिद मकसद की जमा है। अब इस अंजुमन के क्या मकसद थे? इस अंजुमन के दर्ज झैल मकासिद थे। पहले नंबर पर है कदीम उलूम का अहया। अहया कहते हैं किसी चीज़ को नए सिरे से शुरू करना, ठीक है। उलूम इल्म की जमा है। दूसरे नंबर पर है सनातो तिजारत का फ़रोग। सनातो तिजारत का फ़रोग। तिजारत ट्रेड को कहते हैं, यानी ख़रीदना बेचना, और सनात कहते हैं इंडस्ट्री को। तीसरे नंबर पर है देसी, यानी उर्दू ज़बान के ज़रिए उलूम मुफीदा की इशाअत। उलूम मुफीदा यानी वो इल्म जो फ़ायदेमंद हो, ठीक है। इशाअत कहते हैं पब्लिश करने को, यानी ऐसा इल्म जिससे लोगों को कोई फ़ायदा हो। चौथे नंबर पर है इल्मी, अदबी, मुआशरती और सियासी मसाइल पर बहस व नज़र करना, ठीक है। ये चौथा मकसद था। पाँचवें नंबर पर है अंग्रेज़ हुकूमत और आवाम के दरमियान बदगुमानी दूर करने के लिए सूबे के बारुसूख अफराद और अंग्रेज़ अफसरान के दरमियान राबिता कायम करना। बारुसूख अफराद कहते हैं वो लोग जिनका कांटेक्ट, जिनका ताल्लुक़ बड़े लोगों से हो, यानी जिनका ताल्लुक़ जिनका उठना बैठना बड़े लोगों से होता है, उन्हें कहते हैं बारुसूख अफराद। जदीद नज़्म की तहरीक। इस अंजुमन की शोहरत की सबसे बड़ी वजह इसके मुशायरे माने जाते हैं। दरअसल इन्हीं मुशायरों में उर्दू अदब में नई नज़्म की तहरीक शुरू हुई। कर्नल हॉलराइट, जो उस वक्त पंजाब के नाज़िम तालीम थे, यानी एजुकेशन के डायरेक्टर थे, उनको लगा कि स्कूलों में पढ़ाने के लिए उर्दू ज़बान में नज़्मों का वसीला बहुत ही महदूद है, यानी बहुत कम है।
اس لیے انہوں نے محمد حسین آزاد کو موضوعی شاعری لکھنے کی ترغیب دی۔ نظمیں لکھنے کے لیے انجمن لگاتار مشاعروں کا اہتمام کرتی تھی۔ انجمن نے پنجاب کے مشاعروں کا آغاز مئی 1874 کو ہوا۔ ان مشاعروں میں شعراء کو کلام لکھنے کے لیے انجمن کی طرف سے موضوعات دیے جاتے تھے۔ شعراء ان موضوعات پر نظمیں لکھ کر لاتے اور مشاعروں میں پڑھتے تھے۔ ان مشاعروں کے چرچے دور دور تک پھیل گئے۔ انجمن کے زیر اہتمام کل 10 مشاعرے منعقد ہوئے۔ ان مشاعروں نے اردو نظم کو ایک نئی جہت اور سمت عطا کی، جس کے سبب جدید نظم کی تحریک شروع ہوئی۔ بچوں، جہت کا مطلب ہوتا ہے نیا رخ دینا، ٹھیک ہے۔ اس تحریک کی بدولت اردو نظم میں جن نئی چیزوں نے جگہ پائی ان کی تفصیل درج ذیل ہے۔ پہلے نمبر پر ہے نیچرل شاعری کا آغاز۔ انجمن پنجاب کے مشاعروں میں محمد حسین آزاد اور مولانا حالی نے نیچرل شاعری کی بنیاد ڈالی۔ بعد میں اسماعیل میرٹھی نے اس روایت کو آگے بڑھایا۔ دوسرے نمبر پر ہے مناظر قدرت کا بیان۔ مناظر قدرت کا بیان حالانکہ پہلے ہی نذیر اکبر آبادی کی نظموں میں دیکھنے کو ملتا ہے، لیکن اس انجمن نے مناظر قدرت کے بیان کو ایک مستقل صورت دی۔ مستقل کا مطلب ہے ہمیشہ، یعنی پرماننٹ۔ اس کا سب سے پہلا نمونہ حالی کی نظم برکھا رت ہے۔ ان کے بعد آزاد نے ابر کرم لکھ کر اس نئی روایت میں جان ڈال دی۔ بعد میں اسماعیل میرٹھی، شوق کدوائی اور بے نظیر نے مناظر فطرت کو اپنی نظموں میں بھرپور انداز میں پیش کیا۔ تیسرے نمبر پر ہے وطن کی محبت۔ حب وطن کے جذبات قدیم شاعری میں محدود پیمانے پر ملتے ہیں، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ حب وطن کے موضوع کو انجمن پنجاب سے وابستہ شاعروں نے ہی کھلے طور پر برتا۔ اس موضوع پر آزاد اور مولانا حالی نے پہلے نظمیں لکھیں۔ بعد میں چکبست، علامہ اقبال اور سرور جہاں آبادی نے اس موضوع کو تقویت بخشی۔ تقویت کا مطلب ہے کسی چیز کو آگے بڑھانا، یعنی ترقی دینا۔ چوتھے نمبر پر ہے اخلاقی شاعری۔ ہندوستان کے سماجی حالات کے پیش نظر اس تحریک نے شاعری کے ذریعے اخلاقیات کا درس دیا۔ درس یعنی سبق، ٹھیک ہے۔ مولانا حالی اور محمد حسین آزاد نے اس طرح کی شاعری کو اہمیت دی۔ حالی کی نظم مسدس مد و جزر اسلام اخلاقی شاعری کی ایک عمدہ مثال ہے۔ اس کے بعد اقبال اور دوسرے شعراء نے اس روایت کو آگے بڑھایا۔ اب آخر میں جب ہم اس کو ایویلویٹ کرتے ہیں تو دیکھیں، آخر میں ہے محاکمہ۔ مختصر انجمن پنجاب نے ایک قلیل عرصے کے دوران، یعنی تھوڑے ہی عرصے کے دوران اردو شاعری، خاص کر اردو نظم میں انقلاب افزا تبدیلی لائی۔ اس تحریک کے زیر اہتمام 29 مئی 1874 کو پہلا مشاعرہ منعقد ہوا، جبکہ آخری مشاعرہ 3 مارچ 1875 کو منعقد کیا گیا۔ انجمن کے کل ملا کر 10 مشاعرے ہوئے۔ یہاں پر آخر میں بڑی لگا دینا، 10 مشاعرے ہوئے۔ ان مشاعروں نے اردو نظم کی کایا پلٹ دی۔ مختصراً اس تحریک نے اردو ادب کی قابل قدر خدمات انجام دی۔
تو بچوں آج ہم نے انجمن پنجاب کے بارے میں پڑھا۔ بچوں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔